अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आज एक मुमताज़ आलिम दीन और हमारे मुशफ़िक़ उस्ताद मोहतरम और उस्ताजुल असातिज़ा फ़ज़ीलतुल शेख मौलाना मोहम्मद रिदवान अब्दुल हकीम अस्सलाफ़ी व रियाज़ी साहिब के खिदमत में आज हाजिर होने का अल्लाह ने हमें मौका दिया, इसके लिए फिर अल्हम्दुलिल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, एक इतनी बड़ी अजीम शख्सियत हैं आपकी कि आप अपने आप में एक अंजुमन हैं। आपके ज़रिए तालीम याफ्ता तलबा व तालिबात मुल्की व बैनुल अक़वामी सतह पर डंके के चोट पर समाज को खिदमत पेश कर रहे हैं, और सिर्फ इल्मी मैदान में ही नहीं, हमारे मुशफ़िक़ उस्ताद मोहतरम जो मैंने कहा कि अंजुमन है अपने आप में, और हर मैदान में एक काबिल तारीफ़ अजीम शख्सियत के मालिक हैं। शेख फ़िलहाल फिरदौस एजुकेशनल ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम मौलाना आज़ाद इंटरनेशनल स्कूल, साथ ही जामिया खदीजतुल कुबरा लिल बनात जो डंगरा घाट पूर्णिया में वाक़े है, साथ ही इंटरनेशनल स्कूल जो कटिहार ज़िले के अंतर्गत है। आइए बिला तमहीद हम अपने मंशा और मकसद की तरफ चलते हुए शेख मोहतरम से एक दीनी सवाल जो हमारे नाज़रीन की तरफ से बार बार पेशकश है, जिसका हम हुक्म तामील कर रहे हैं, तो शेख के खिदमत में हम जो है एक सवाल पेश करना चाहेंगे कि रोज़ा के मुतालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस तरह से कुरान में कहा कि कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तो अल्लाह ने मिन क़ब्लिकुम का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया? उम्मत मोहम्मदिया पर अल्लाह हुक्म कर सकते थे, हम उनके बंदे हैं कि तुम पर रोज़ा को हमने फ़र्ज करार दिया, रखो रोज़ा, लेकिन तुमसे पहले भी रोज़ा को फ़र्ज करार दिया गया था, क्यों कहा अल्लाह ने? आइए हमारे मुशफ़िक़ उस्ताद मोहतरम से हम लोग कुछ सीखते हैं। ये इल्मी मुज़ाकरा या इंटरव्यू तो हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन इल्मी मुतालबा तो हम ज़रूर कह सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अला ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। सबसे पहले मोहतरम नाज़रीन को सलाम पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और अज़ीज़ गिरामी मौलाना तौसीक़ आलम बुखारी हफ़िज़हुल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि आज उनके अपने चैनल के ज़रिए आप तमाम नाज़रीन, मुशाहिदीन, बुज़ुर्गान दीन, उलमा, दानिशवरान और दीनी भाइयों, अज़ीज़ों और ख़वातीन से रूबरू होने का मौका मिला। चंद सालों से मोहतरम तौसीक़ आलम साहब चैनल के माध्यम से अपनी खिदमत पेश कर रहे हैं। लोगों को उलमा, फ़ज़ला और जो सीमांचल के मुफ़क्किरीन हैं, दानिशवरान हैं, उनसे जोड़ रहे हैं, और जो यहाँ के मसाइल हैं उन मसाइल को हल करने के लिए कोशिश में हैं। उनका सीमांचल ज्ञान केंद्र, मैं कई वीडियो देख चुका हूँ और खुशी हो रही है ये बात कहते हुए कि अल्हम्दुलिल्लाह जिन मसाइल को वो छेड़ते हैं और दीनी और समाजी जो अहम ज़रूरियात हैं या जो अहकाम व मसाइल हैं, उन चीज़ों को वो अपने चैनल के ज़रिए से लोगों तक पहुंचा रहे हैं। बड़ा नेक काम है।
اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے اور ان کو مزید توفیق دے، ان کی کمیوں خامیوں کو اللہ تعالیٰ دور فرمائے۔ اس دور میں چینل کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور جس طرح سے لوگ سوشل ذرائع کے ذریعے سے غلط چیزیں پھیلا رہے ہیں، بے دینی پھیلا رہے ہیں، توحید و سنت کی جگہ میں شرک و بدعت کو فروغ دے رہے ہیں، ایسے حالات میں تمام لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو لوگ اس طرح کی کوشش کر رہے ہیں، آپ سیمانچل گیان کیندر کے سنستھاپک ہیں، بانی ہیں اور روح رواں ہیں، اور اس چینل کو چلانے کے لیے یقیناً ان کو دور دور کا سفر بھی کرنا پڑتا ہے۔ اس طرح سے اس کے بھاری اخراجات آتے ہیں، ان چیزوں کی طرف ہماری آپ کی توجہ ہونی چاہیے بطور خاص رمضان کے اس مبارک مہینے میں۔ میں اس وقت مولانا آزاد انٹرنیشنل اسکول جو ڈنگرا گھاٹ میں واقع ہے، اور ہمارے شاگرد رشید محترم توثیق صاحب نے کہا کہ کٹیہار میں ہے، صحیح بات ہے، یہ نیشنل ہائی وے ہے، ڈنگرا گھاٹ سے جو گزرتا ہے، یہ اس کا پورب کٹیہار میں پڑتا ہے اور پچھم پورنیہ میں، اس طرح سے پورنیہ اور کٹیہار کے بارڈر میں یہ اسکول ہے۔ اس کے آفس میں بیٹھ کر کے آپ کی خدمت میں کچھ چیزیں پیش کر رہا ہوں۔ انہوں نے مجھ سے سوال کیا، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ عزیز گرامی کا سوال تھا کہ اللہ تعالیٰ بہت سارے احکام ارکان فرض کیے ہیں، اور 5 بنیادی چیزیں ہیں جن پر اسلام کی عمارت کھڑی ہے، اور ان ارکان کے بارے میں، دیگر 4 ارکان کے بارے میں اللہ نے نہیں فرمایا کہ یہ وہی رکن ہے جو پہلے دوسری امتوں پر فرض کیا گیا تھا۔ روزے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ایسا کیوں فرمایا، کما کتب علی الذین من قبلکم۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کسی کو کوئی کام بتائیں، وہ کام کرنے کے لیے کہیں، وہ کام قدرے مشکل ہو، تو اس کی آسانی کے لیے، اس کی ہمت افزائی کے لیے ہم آپ کہہ دیتے ہیں کہ یہ کوئی نیا کام نہیں ہے، اس سے پہلے بہت سے لوگ یہ کام کر چکے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں کو تسلی دینا ہے، ان کی ہمت بڑھانا ہے۔ ہم آپ جانتے ہیں، ہر روزہ دار بخوبی واقف ہے کہ صبح سے شام تک، فجر سے لے کر کے سورج ڈوبنے تک، فجر کی اذان سے مغرب کی اذان تک یہ بھوکا پیاسا رہنا یقیناً بہت آسان کام نہیں ہے، اور ظاہر ہے طرح طرح کی دقتوں کا سامنا کرنا ہوتا ہے انسان کو۔ اللہ تعالیٰ ارحم الراحمین ہے، بہت بڑا رحم کرنے والا، مہربان ہے، رؤوف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو یہ فرما کر کہ یہ روزہ پہلے بھی لوگ کر چکے ہیں، آسان کر دیا ہمارے لیے کہ پہلے والے کر چکے ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکیں گے، ہم ضرور کر سکیں گے یہ کام، اور کر رہے ہیں الحمدللہ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مشکل نہ سمجھے بندہ، اس کو اپنے لیے بوجھ نہ محسوس کرے، اور یہ نہ سمجھ لے کہ نہ یہ کام کیسے ہو سکتا ہے، 15-16 گھنٹہ بھوکا پیاسا کیسے رہا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے رحم و کرم کا مظاہرہ فرماتے ہوئے فرمایا کہ یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، اس سے پہلے والے لوگ بھی روزہ رکھ چکے ہیں۔
اور بھوک و پیاس کی حالت میں رہ چکے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جواب کافی ہے بر وقت.